ہاں چلتے ہیں. ایک بات پوچھوں؟ ہاں تمہیں کوئی پسند؟ دنیا میں سب سے زیادہ آپ سے پیار کرتی ہوں. آپ کے لیے جان دے بھی سکتی ہوں اور جان لے بھی سکتی ہوں. ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے وہ. اگر اس کے دل میں چور ہوتا تو وہ آپ کو ساتھ میں کیوں لے کے جاتی ہے اس سے ملوانے کے لیے؟ کہاں کھویا ہے آپ کا دل؟ ڈھونڈنے میں مدد کروں؟ تمہارے کہیں آس پاس ہوگا. اگر تمہیں مل جائے تو تم رکھ لینا. ہے زارا یا اس کی ٹوین. ویسے آج بھی تم اکیلے گھوم رہی ہو، کیا بات ہے؟ چلو آج گھر ڈراپ کر دیتا ہوں. جب میں عادل کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتی ہوں تو مجھے اچھا محسوس ہوتا ہے. کہیں عادل مجھے اچھا تو نہیں لگنے لگا؟ ہو سکتا ہے، شاید. سب سنبھال لوں گی، ہینڈل کر لوں گی، لیکن مجھے تو بتاؤ کہ تم کسے پسند کرتی ہو؟ ماما میں ایک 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 اس دن نرس نے پھپھو کو ایک بچی دی جو ماما کے ساتھ تھی اور وہ میں تھی، اور دوسری جو پھپھو کے ساتھ تھی. یا پھر دونوں کو ماما کو دے دیا. کیا ہوا ہوگا؟ کیا ہوا ہوگا اس دن؟ ماما سے پوچھ نہیں سکتی، نانا میاں تک جا نہیں سکتی، تو کون کرے گا میری ہیلپ؟ سمجھ میں نہیں آ رہا. ایک بات ہے بھائی، جب سے سارا آئی ہے واپس اس نے تو سب کو ہی گھما کر رکھ دیا ہے. جس بیٹی کو میں نے دیکھا نہیں، کبھی چاہا نہیں، وہ مجھے اپنا ہیرو مانتی ہے. کاش شازیہ تم ایسے نہ جاتی. کاش تم اپنی بات کہہ پاتی اور میں تمہیں سن لیتا. یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ سارا کے ساتھ اچھا سلوک نہیں رکھیں گی. وہ اپنی بھتیجے کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر سکتی تو وہ
बहू बनाकर नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गंवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गंवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गंवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें।
व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वहीं रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वहीं रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वहीं रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश,
तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी। अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी। अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गवाता है। जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है वो उसे चंद दिन वही रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपने मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश के ज़ुबान में दफन हो जाएगी। अगर आप चाहे तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है।
شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہیں جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گہواتا ہے. جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہیں جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گہواتا ہے. جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہیں جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گہواتا ہے. جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہیں جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گہواتا ہے. جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے
وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے۔ ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے۔ وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا۔ لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں، وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کی زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں، تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں۔ ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں۔ ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے۔ شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے، محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی۔ وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے۔ وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے۔ ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے۔ وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا۔ لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں، وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کی زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں، تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں۔ ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں۔ ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے۔ شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے، محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی۔ وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے۔ وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے۔ ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے۔ وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا۔ لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں، وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے، ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کی زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں، تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں۔ ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں۔ ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے۔ شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے، محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی۔ وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے۔ وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے۔ ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے۔ وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا۔
لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کر نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی. وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے. وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کر نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی. وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے. وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی. جب شہریار اسے اپنے محبت کا اظہار کرتا ہے ایمان صرف مسکرا کر کہتی ہے محبت ہمیشہ پانے کا نام نہیں ہوتی، بعض اوقات صرف محسوس کرنے کے لیے ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے کیا شہریار پہلی بار دل کے سننے گا یا پھر ایمان ہمیشہ کے لیے خاموش کے زبان میں دفن ہو جائے گی؟ اگر آپ چاہیں تو میں اس کہانی کے لیے آپ کے لیے اور بھی ایپیسوڈز لا سکتا ہوں. تو اگر آپ اس ڈرامہ سے لے کر نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. ویورز، یہ کہانی ہے ایمان اور شہریار کی، دو ایسے لوگوں جن کے درمیان الفاظ کم مگر جذبات بہت گہرے ہوتے ہیں. ایمان ایک نرم دل، خاموش، تباہ اور کم گم لڑکی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی نانی کے ساتھ رہتی ہے. اس کی زندگی سادہ ہے لیکن اس کا دل بہت حساس اور محبت سے بھرپور ہے. شہریار ایک شہر کے کامیاب مگر سخت دل بزنس مین ہے جو زندگی میں ہر چیز کو سودا سمجھتا ہے. محبت، رشتہ اور یہاں تک کہ احساسات بھی. وہ اپنے کام کے سلسلے میں ایمان کے گاؤں آتا ہے جہاں اس کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے. وہ اسے چند دن وہی رکنا پڑتا ہے. ان چند دنوں میں ایمان کی خاموشی، اس کی معصومیت اور دوسرے کا درد محسوس کرنے کا صلاحیت شہریار کے دل کو بدلنے لگتا ہے. وہ اس لڑکی میں کچھ خاص دیکھتا ہے، ایسا کچھ جو شہر کے چمک دمک میں کبھی نہیں ملا. لیکن ایمان چاہتی ہے کہ یہ محبت ممکن نہیں. وہ جانتی ہے وہ شہریار جیسے بڑے آدمی سے وابستہ ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی.
जब शेरियार उसे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश की ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहें तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, ये कहानी है ईमान और शेरियार की, दो ऐसे लोगों जिनके दरमियान अल्फाज कम मगर जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ईमान एक नरम दिल, खामोश, तबाह और कम गुम लड़की है जो एक छोटे से गांव में अपनी नानी के साथ रहती है। इसकी ज़िंदगी सादा है लेकिन इसका दिल बहुत हसास और मोहब्बत से भरपूर है। शेरियार एक शहर के कामयाब मगर सख्त दिल बिजनेसमैन है जो ज़िंदगी में हर चीज़ को सौदा समझता है। मोहब्बत, रिश्ता और यहाँ तक के एहसासात भी वो अपने काम के सिलसिले में ईमान के गाँव आता है जहाँ इसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। वो उसे चंद दिन वहीं रुकना पड़ता है। इन चंद दिनों में ईमान की खामोशी, इसकी मासूमियत और दूसरे का दर्द महसूस करने का सलाहियत शेरियार के दिल को बदलने लगता है। वो इस लड़की में कुछ ख़ास देखता है, ऐसा कुछ जो शहर के चमक दमक में कभी नहीं मिला। लेकिन ईमान चाहती है कि ये मोहब्बत मुमकिन नहीं। वो जानती है वो शेरियार जैसे बड़े आदमी से वाबस्ता होने का सोच भी नहीं सकती। जब शेरियार उसे अपनी मोहब्बत का इजहार करता है, ईमान सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मोहब्बत हमेशा पाने का नाम नहीं होती, बाज़ औक़ात सिर्फ महसूस करने के लिए होती है। अब सवाल ये है, क्या शेरियार पहली बार दिल के सुनेगा या फिर ईमान हमेशा के लिए खामोश की ज़ुबान में दफन हो जाएगी? अगर आप चाहें तो मैं इस कहानी के लिए आपके लिए और भी एपिसोड्स ला सकता हूँ। तो अगर आप इस ड्रामा से लेकर नेक्स्ट एपिसोड देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का